अस्सलाम वालेकुम जी। कुछ मज़ेदार सी बातें आपके किचन से, मेरे किचन से, इसकी एक और एपिसोड के साथ मैं हाजिर हूँ। और आज हम क्या बात कर रहे हैं किचन में जाने से पहले। तो मैंने सोचा कि जो हम बीच बीच में से बातें कर रहे हैं कि हम हज़रत यूसुफ़ की तरफ चले गए, फिर हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को डिस्कस किया, तो क्यों ना एक सीक्वेंस में चला जाए ताकि बातें अच्छे से क्लियर हों। क्योंकि तकरीबन जितने भी पैगंबर इस दुनिया में आए हैं जिनका ज़िक्र कुरान पाक में है, वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से मुंसलिक हैं। तो क्यों ना स्टार्ट से ही स्टार्ट किया जाए। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में हमने बात की, बताया किस तरह से अल्लाह ताला ने उनको बनाया, फिर उनको ज़मीन पे भेजा। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद वो जितनी देर तक ज़िंदा रहे, उन्होंने पूरे जोश से इस्लाम को फैलाया। उनके टाइम से लेके उसके बाद 2-2.5 हज़ार साल तक इस्लाम बहुत अरूज पे था जब तक वो थे। अब उसके बाद क्या हुआ कि क्योंकि अब जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि कुरान पाक में ये बताया गया है कि अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबर इस दुनिया में भेजे हैं इस्लाम को फैलाने के लिए। लेकिन कुरान पाक में सिर्फ़ और सिर्फ 25 पैगंबरों का जिक्र है जिनके नाम बताए गए हैं। अच्छा, अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया में ख़ुद जाके तो इस्लाम नहीं फैला सकते थे, तो वो उनके साथ जो सुहाबा होते थे, जैसे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुहाबा होते थे, इस तरह उनके साथ कंपेनियंस होते थे जो उनके बिहाफ पे जाके तबलीग करते थे। तो आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह से, अब आपको पता है अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया है अशरफुल मखलूक, लेकिन उसने वो फ़ानी है, उसने इस दुनिया से जाना ही है। तो जिस तरह से उनके जो कंपेनियंस थे वो आहिस्ता आहिस्ता इस दुनिया से जाने लगे, तो जो भी उनको मानते थे, यानी वो ये मानते थे कि ये प्रॉफिट के कंपेनियन हैं और ये इस्लाम को फैला रहे हैं, उन्होंने उनकी याद में उनके जैसे दिखते बुत बनाना शुरू कर दिए एज अ रिमेम्बरेंस। तो उसमें क्या हुआ कि जैसे जैसे टाइम आगे जाता है, आपको पता है ना, जैसे कहते हैं 1 से 2 बातें, 2 से 4 बातें, 4 से 8 बातें होती हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता लोग उन बुतों को पूजना शुरू हो गए। मतलब उनको ये लगता था कि शायद यही खुदा था। अच्छा, अब क्या हुआ कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत तेश अलैहिस्सलाम आए थे। उनका जिक्र सिर्फ़ और सिर्फ कुरान पाक में वहाँ है जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज पे 7 आसमानों पे गए थे, तो उन्हें चौथे आसमान पे हज़रत तेश अलैहिस्सलाम मिले थे। तो उन्होंने सिर्फ ये जिक्र उनका बताया हुआ है, इसके अलावा उनका जिक्र नहीं है। उसके बाद आ जाते हैं हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने भी पूरे जोशो जज्बे से इस्लाम को फैलाया। और उसके बाद जो एक प्रोमिनेंट प्रॉफिट आते हैं वो हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तक बीच में तकरीबन 3000 साल का फ़र्क आ चुका था। उस वक़्त एजेस बहुत ज़्यादा होती थी। हमारे एक पैगंबर यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी 1000 साल के थे। तो उनके टाइम, उनके जाने के बाद से लेके हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के आने तक बीच में बुतों का इतना राज आ गया था कि इस्लाम कहीं दबसा गया था। लोग बुतों को पूछना शुरू हो गए थे बहुत ज़्यादा, और इस्लाम गुम हो गया था। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो थे वो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के ग्रैंड चाइल्ड थे। तो वो 950 साल तक तबलीग करते रहे इस्लाम की। यानी वो एक एक डोर पे जाते थे और कहते थे कि अल्लाह ताला एक है, अल्लाह ताला ने हमें ये हुक्म दिया है, अल्लाह ताला कहता है कि हमने बुतों को नहीं पूजना, हमारा सिर्फ़ एक खुदा है, और लोग उनको दुत्कार देते थे। वो 950 साल तक ये करते रहे, और 950 साल में सिर्फ़ और सिर्फ 60 से 70 लोग मुसलमान हुए थे।
आप सोचें कि अगर मैं आज आपसे बात करती हूँ और आप में से कोई उठ के मुझे कहता है कि भाई तुम क्या बात कर रही हो और तुम क्या आ जाती हो रोज़ ये बताने, तो मैं भी ऑफेंडेड होंगी। मैं कहूँगी बंद करो इसको, क्या ज़रूरत है, ठीक है जो मुझे पता है वो मुझे पता है, जो मैंने पढ़ा है, आगे किसी को नहीं सुनना तो ना सुने। लेकिन आप देखें कि वो 950 साल तक ये अमल करते रहे और सिर्फ 60 से 70 लोग इस्लाम में आए, और उसमें भी 90% वो लोग थे जो ग़ुलाम थे, जो गरीब थे, जिनको उन्होंने ज़ालिमों से छुड़ाया हुआ था। और वो सिर्फ उसमें कि हमें इनसे खाने को मिलता है और इन्होंने हमारी जान बचाई है तो वो इस्लाम में आए हुए। तो सिर्फ 10% ऐसे लोग थे जो वेल टू डू थे और वो इस्लाम को मानते थे। अब क्या हुआ कि इतने साल गुजर गए, 100 आप कहें 950 साल गुजर गए, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम थोड़े मायूस होना शुरू हो गए। उन्होंने जब वो मायूसी की तरफ गए तो उन्होंने कहा कि या अल्लाह, मैं इनको कितने अरसे से समझा रहा हूँ, मैं पागल हो गया हूँ कह कह के, और इनमें से कोई समझता ही नहीं है। मैं अल्लाह ताला तो उनको गर्क कर दे, अल्लाह ताला इनको, ये कैसी कौम है ना। देखो होता है ना, इंसान है, इंसान को गुस्सा आता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, तुम्हारी जो बात है वो मैं मानता हूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें एक काम करना पड़ेगा। तुम एक कश्ती बनाओगे, और कश्ती सुन के हमारे दिमाग में आती है छोटी सी कश्ती जिसमें 2 बंदे बैठे होंगे, पर इट वाज अ ह्यूज, जैसे ना बहुत बड़ी बोट थी। तो उन्होंने कहा कि तुम पहले ये दरख्त लगाओ। उनको हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हाथ एक बीज भेजे गए, और वो दरख्त उन्होंने बोला कहाँ, ऊपर पहाड़ की चोटी पे जाके कहा कि ये लगाओ तुम, और इनसे जो दरख्त निकलेंगे ना, उस लकड़ी से तुमने ये बनाना शुरू करना है। ये जहाज़ जो है, ये जो कहते हैं ना कश्ती है, इसको तुमने बनाना शुरू करना है। और आपको पता है कि जो लोहा है वो भी ज़मीन से निकलता है, तो उनको निशानदेही कराई कि यहाँ से लोहा निकल रहा है, इस लोहे से तुमने नेल्स बनाने हैं, यानी कील बनाने हैं, जो उस जहाज़ को जोड़ेंगे आपस में, यानी वो लकड़ियों को जोड़ के एक पूरा जहाज़ बनेगा। तो वो उस काम में जुट गए। अब सबसे पहले तो उनको ये था कि ये अब इसकी शेप कैसी होगी, इसको मैंने बनाना कैसे है, यानी कि ही नीड गाइडेंस। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आया करते थे उनको बताने के लिए। जैसे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते थे हज़रत इब्राहीम को बताने के लिए कि खाना काबा का आपने हजूम कैसे रखना है, उस पर भी हम बात करेंगे एक दिन। तो उनको आते थे, उनको बताते थे, यानी जो बोट की शेप थी वो थी ऐसे बे, जैसे आपका बे होती है इस तरह से, और उसी तरह से ऊपर से बे थी, और उसके अंदर 3 फ्लोर थे, और हर फ्लोर का एक एक दरवाज़ा था, और वो ऊपर से भी पूरी कवर थी। अब जैसे वो दरख्त बड़े होते, यानी वो जल्दी ही बड़े होते थे, उससे वो लकड़ी काटते थे और उसको वो जो है ना बनाना शुरू कर देते थे, और उस लोहे के नील बनाने लग गए। यानी अब डिफरेंट जगहों पे डिफरेंट टाइम लिखा हुआ है। कुछ अहदीस में ये कहा जाता है, कुछ बुक्स में ये कहा जाता है कि वो 40 इयर्स में बनी, कुछ में कहा जाता है 90 साल लगे, कुछ में कहते हैं 60 साल लगे। बहरहाल कहने का मकसद ये है कि बहुत साल लग गए उस बहुत बड़े ह्यूज, आप कहें बहरी जहाज़ को बनने के लिए। अच्छा, वो जब बनके तैयार हो गया, उसके बाद तारकोल जो है वो भी एक तेल है जो कि एक दरख्त से निकलता है, उसका पूरा उस जहाज़ पे लेप करना था, उसको वेदर से प्रोटेक्ट करने के लिए। अच्छा, अब जब वो रेडी हुई तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब भाई चलें भाई, अब हम रेडी हो गए तो हम निकलें। तो अल्लाह ताला ने कहा ठहरो, इंतज़ार करो, जब मैं कहूँगा तब तुमने निकलना है, और मैं क्या कहूँगा तुम्हें निशानी जो है वो दिखाई देगी। और वो निशानी ये थी कि उनके आंगन में एक तनूर था। अब तनूर को 2 चीज़ों से मुशाबत दी जाती है, एक कहा जाता है कि वो एक तंदूर था, और एक कहा जाता है कि एक वो आबशार सी थी, चश्मा था। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जब ये फूट पड़ेगा तो ये निशानी होगी कि तुम निकल पड़ो। यानी अब फुट पड़ने का ये होता है कि हो सकता है तंदूर में से आग फुटे,
اور یا یہ بھی کہ وہ چشمہ پھٹ پڑے اور پانی ہر جگہ ہو جائے. تو دو قسم سے اس کو بتایا گیا ہے. اللہ جانتا ہے دونوں میں سے کیا ٹھیک ہے، لیکن دونوں کو تشبیہ دی جاتی ہے. تو جی اسی طرح ہوا کہ ایک دن وہ پھٹ پڑا اسی طرح، اور ہر جگہ پانی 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 ہونا شروع ہو گیا. اور حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی تھی کہ یا اللہ میری آل کو آپ میرے ساتھ ہی رکھنا، یعنی وہ دنیا کے ساتھ غرق نہ ہو جائے، میری آل جو ہے وہ میرے ساتھ جائے. تو ان کے 4 بیٹے تھے، اور جن میں سے جو ایک بیٹا تھا اس کا جو رجحان تھا وہ زیادہ کافروں کی طرف تھا. تو جیسے ہی وہ چشمہ پھوٹا، آپ کو پتہ ہی جتنے بھی چرند پرند جانور یہ سب ہوتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خود ہی اشارہ ہو جاتا ہے، ہمیں انہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو جیسے یہ سب کچھ ہوا تو جتنے بھی پرندے جانور تھے ان کا ایک ایک جوڑا خود ہی اس جہاز کے اندر، اس بحری جہاز کے اندر جانا شروع ہو گیا. اور ادھر سے ان کے ساتھ تھے ان کے 3 بیٹے اور ان کی بیوی، اور وہ کچھ لوگ جو مسلمان تھے جو اتنے عرصے تک ان کے ساتھ رہے، وہ سب لوگ. تو حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ میرا ایک یہ بیٹا ساتھ نہیں جا رہا. انہوں نے کہا کہ چلو تم، تو کہتے ہیں میں نہیں جا رہا، آپ پتہ نہیں کیا بنا رہے ہیں آپ، یہ تو برباد ہو جائے گی. میں تو پہاڑی کے اس اوپر مقام پہ جا کے بیٹھوں گا جہاں پہ میں ویٹ کروں گا جب تک یہ طوفان تھم جاتا ہے. تو انہوں نے نہیں سنا، اور حضرت نوح علیہ السلام کے دیکھتے دیکھتے جو ہے وہ جو فلڈ تھا وہ اس چوٹی تک پہنچا اور ان کو بہا کے لے گیا. تو ان کے 3 بیٹے ان کے ساتھ اور باقی سارے وہ سب اس حالانکہ وہ پہاڑ کی کہاں چوٹی پہ وہ جو بحری جہاز تھا وہ تھا، اور پانی اتنا اوپر آ گیا تھا کہ وہ اس میں پانی میں کشتی چل پڑی. تو آپ سوچیں اللہ تعالیٰ نے وہ دنیا ساری غرق کر دی تھی. تو جی وہ لوگ چل پڑے، اور اب کتنے مہینے وہ چلتے رہے، کیا ہوا کیا نہیں. اور اچھا، اور دوسرا اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ جس طرح فرعون کو میں نے عبرت بنایا ہے، اسی طرح سے میں اس بحری جہاز کو، اس کشتی کو ایک سمبل رکھوں گا دنیا کے لیے، کہ جب میں نے پوری دنیا غرق کی تھی تو جو صرف اللہ تعالیٰ کے ماننے والے تھے وہ اس بحری جہاز میں بیٹھے تھے. اور وہ جہاز جو ہے وہ آج بھی ہے، اس کا ایک جو پیس ہے، یعنی ایک حصہ اوپر کا ہے یا شاید نیچے کا ہے، وہ ٹرکی میں ہے. اچھا جی، تو کیا ہوا کہ وہ چل پڑے اور مہینوں گزر گئے، اور ان کو نہیں پتا تھا کہ میں نے رکنا کہاں ہے. نہ طوفان رک رہا تھا، نہ بارش رک رہی تھی، اور بس وہ چلتے جا رہے تھے چلتے جا رہے تھے. تو وہ ویدر کو کس طرح سے، کیونکہ وہ پورا بند تھا، تو وہ ویدر کو کس طرح سے جانچنے کی کوشش کرتے تھے کہ میں نے رکنا کب ہے یا اب طوفان رک گیا ہے. تو وہ ایک کبوتر کو، ایک پرندے کو بھیجتے تھے کہ تم جاؤ دیکھ کے آؤ. جب وہ واپس آتا تھا تو وہ جیسے گیا ہوتا تھا نا بھیگا بالکل، وہ ویسے ہی واپس آتا تھا. آپ کو پتہ ہے یہ کتنی اونچائیوں میں جاتے ہیں، پتہ نہیں کہاں کہاں سے گھوم کے آتے ہیں. تو ان کو پتہ لگ جاتا تھا کہ ابھی بھی طوفان نہیں تھما. پھر وہ کچھ 2-4 ہفتوں کے بعد پھر بھیجتے تھے. تو اس طرح انہوں نے 4-5 دفعہ بھیجا، اور ایک دفعہ جب بھیجا تو وہ واپس آیا تو اس کی دانتوں میں زیتون کی ٹہنی تھی، فریش. اس کا مطلب تھا کہ طوفان جو ہے وہ اب تھمنے کی طرف چلا گیا ہے اور نئے پودے نکلنا شروع ہو گئے ہیں. اس کے بعد انہوں نے 3-4 ہفتے کے بعد دوبارہ بھیجا. تو جب وہ واپس آیا تو اس کے پاؤں کے ساتھ خشک مٹی لگی ہوئی تھی. تو خشک مٹی کا مطلب ہے کہ طوفان بالکل تھم چکا ہے اور دھوپ لگ گئی ہے، مٹی سوکھ گئی ہے. تو انہوں نے کشتی روکی اور پھر وہ وہاں پہ رکے، اور اس کے بعد وہاں سے اچھا ان کے 3 بیٹے تھے، سام، حام اور یفیس. یہ ان کے 3 بیٹے تھے، اور ان 3 بیٹوں سے نسلیں آگے چلی. تو جو سام تھے وہ سفید رنگ کے تھے. تو جتنی بھی وائٹ نسل کے لوگ ہیں یہ سام سے چلے تھے. اور پھر تھے ہیم. ہیم جو تھے، جتنی بھی سیاہ نسل چلی ہے یا ڈارک کلر کی آپ کہہ لیں کہ ہم لوگ جن میں آتے ہیں، وہ تھے ہیم سے. اور اس کے بعد اور جو یافیس تھے وہ تھے سرخ، ریڈ. تو جتنے بھی یہ عرب سائڈ کے لوگ ہیں یہ ان سے چلے. تو یہ تھی حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں جو کہ پورا ذکر ہوا ہے، ان کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور کس طرح سے کشتی بنی، کس طرح سے کشتی کا آغاز ہوا،
اور اس کے بعد جا کے کہاں رکی اور پھر وہ اترے اور پھر وہاں سے پھر دوبارہ سے ایک دنیا چلی. تو آج بتانے کا مقصد یہی تھا کہ ہم سیکوینس میں چلیں، اور اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں میرے کچن میں اور دیکھتے ہیں کہ ہم آج کیا بنا رہے ہیں، اور نیکسٹ انشاءاللہ ہم اسی سیکوینس میں چلیں گے، اور جس طرح سے پیغمبروں کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے ہم اس طرح سے چل کے آپ کو بتائیں گے، اور یہ بھی بتائیں گے کس کا شجرہ نسب کس کے ساتھ ملتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو چلتے ہیں کچن کی طرف. آج میں نے بڑا سوچا کیا بنائیں، تو پھر میرے ذہن میں آیا کہ کیوں نہ آج ہم چکن بکیز بنائیں. آپ بھی سوچیں کہ چکن بکے کیا ہے، تو چلیں جی ریسیپی دیکھیں اور پھر دیکھیں اینڈ میں کیا نکلتا ہے. تو پہلے میں نے آئل میں پیاز کیا، پیاز کو بہت زیادہ براؤن نہیں کرنا. پھر چکن میں نے پاستا کٹنگ میں کاٹا ہوا تھا، اس کو ڈال کے آپ نے ادرک لہسن کا پاؤڈر ڈال لیں یا پیسٹ ڈال لیں. پھر اسی طرح گھر کے مسالے، نمک، مرچ، کالی مرچ، کٹی ہوئی مرچ، تھوڑی سی ہلدی، سوکھا دھنیا پاؤڈر، اور بس یہ چیزیں ڈال کے اس کو آپ تھوڑا سا بھونیں، اور پھر ہم اس میں ڈالیں گے کریم. پہلے آپ تھوڑی سی کریم ڈالیں، ڈال کے دیکھیں، اگر آپ کو لگے کہ آپ کو اور ڈالنی ہے تو پھر آپ اور ڈال لیجئے. پھر میں نے لی یہ پٹیاں، ان کو سموسا پٹی بھی کہتے ہیں، ان کو پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں. یہ 4 سائز کی ہوتی ہیں، اور ان کو میں نے ایک کو 4 پیس میں کاٹ لیا تھا. اب اچھا، اس کے بعد میں نے اس میں تھوڑی سی ہری مرچیں اور جو ریڈ پیپر ہوتی ہے وہ بھی کاٹ کے، اور سویٹ کارنس یہ ڈال میں نے کاٹ کے اس کے بعد چکن میں مکس کیے تھے. پکائے نہیں تھے، صرف مکس کیے تھے. اس کے بعد آپ نے 3 جو شیٹس ہیں ان کے بیچ میں انڈا لگا کے ان کو آپس میں جوڑ لیجیے گا. اور جب آپ نے اس کو کرنا ہے نا، تو یہ دیکھیں یہ بکے کی طرح ان کی شکل بن جاتی ہے. اور اس میں آپ نے چکن ڈال لینا ہے حسب ضرورت، اور اوپر سے چیز ڈال لیں، چیڈر ڈال لیں، موزیلا ڈال لیں، آپ کی مرضی ہے. اس کے بعد یہ جو کپ کیک بنانے والا ہمارا سانچہ ہوتا ہے، اس کے میں ڈال کے میں نے اس کو تقریباً، کیونکہ میں نے اب اس کو پری ہیٹ نہیں کیا ہوا تھا تو اس لیے میں نے اکٹھا ہی ٹائم لگایا 1/2 an hour. لیکن یہ 15 سے 20 منٹ میں ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو پیسٹری ہے ہم نے صرف اسی کو پکانا ہے، جو پٹیاں ہیں صرف اسی کو پکانا ہے. چکن تو پکا ہوا ہے اور اوپر سے چیز جو ہے وہ میلٹ ہوگی. بس یہ دیکھیں جی، پھر اتنے مزے کے جو چکن بکیز ہیں یہ بن کے ریڈی ہو گئے. اور پھر آپ ان کو اچھے سے سجا لیں، اور پھر کیچپ، مائونیز یا جو بھی آپ نے چٹنی یوز کرنی ہے، یوگرٹ کی چٹنی ہے، اس کے ساتھ اس کو انجوائے کریں اور ٹرائی ضرور کیجیے گا. ابھی تک کے لیے، آج کے لیے اللہ حافظ. کل دوبارہ کسی اور نئی چیز کے ساتھ اور بہت ہی اچھی پروفٹ سٹوری کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں.